आपको फतिया पढ़ने के लायक भी हम नहीं छोड़ेंगे, तब तक ऐसी कार्रवाई हम कर देंगे। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने राज्यसभा में खड़े होकर यह बयान दिया है कि हम तो आप लोगों को फातिहा पढ़ने के काबिल भी नहीं छोड़ेंगे। आखिरकार दोस्तों, उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने राज्यसभा में खड़े होकर ऐसा बयान क्यों दिया है और इसकी वजह क्या है, तो आप खुद उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ की ही जुबानी सुनिए। तो आप में से बहुत सारे लोग फतिया पढ़ने के लिए जाएंगे वहां, तो आपको फतिया पढ़ने के लायक भी हम नहीं छोड़ेंगे, तब तक ऐसी कार्रवाई हम कर देंगे। इसके लिए महोदय, हम लोगों ने एक एसआईटी गठित की है। प्रदेश के आईजी कानून लॉ एंड ऑर्डर की अध्यक्षता में एक एसआईटी गठित की है, जिसमें यूपी पुलिस और एफएसडीए के अधिकारी भी शामिल हैं पूरे प्रदेश भर में, और इसमें कार्रवाई हमारी निरंतर चल रही है। और जो भी इसमें दोषी होगा, इसमें हमें इस कार्रवाई करने में कोई संकोच नहीं होगा। अब तक हमने कार्रवाई भी की है, और माफिया के खिलाफ कार्रवाई कैसे होती है, मुझे लगता है समाजवादी पार्टी से अच्छा कोई दूसरा उसका जो है जानकार नहीं होगा। समाजवादी पार्टी तो उसके बारे में बहुत अच्छी तरह पहले से परिचित है कि कैसे माफिया के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और समाजवादी पार्टी की तड़पड़ाहट वह हम उसके माध्यम से समझ सकते हैं। और मैं इस सदन को इस बात के लिए आश्वस्त करता हूं कि इस मामले में जो भी अपराधी होगा, उस अपराधी के खिलाफ जितनी सख्त कार्रवाई होगी, उत्तर प्रदेश सरकार उतनी सख्त कार्रवाई करेगी। लेकिन मैं समाजवादी पार्टी से इस बारे में जरूर कहूंगा कि वह गुमराह करना छोड़े। उत्तर प्रदेश के अंदर कोई भी इससे संबंधित मौत के प्रकरण सामने अभी तक नहीं आए हैं, और इस पे कार्रवाई हमारी सरकार ने किया है। आपकी सरकार ने उन्हें लाइसेंस दिया था उनके इल्लीगल गतिविधियों को आगे बढ़ाने के लिए। समाजवादी पार्टी की सरकार ने 2012 से 16 के बीच में सारे इल्लीगल कार्यों को आगे बढ़ाया था। अब आइए दोस्तों, जमीयत उलमा हिंद हजरत मौलाना महमूद मदनी के ताल्लुक से बात कर लेते हैं। जी हां दोस्तों, हजरत मौलाना महमूद मदनी ने नीतीश कुमार के खिलाफ कल अपना ऐलान जारी कर दिया है। हजरत मौलाना महमूद मदनी ने साफ तौर पर यह बात कही है कि जिस तरह खुलेआम नीतीश कुमार ने एक बाहिजाब लड़की का हिजाब खींचा था, हम उसके ताल्लुक से नीतीश कुमार से यह मुतालबा करना चाहते हैं। हजरत मौलाना महमूद मदनी ने बाकायदा इस ताल्लुक से अपना प्रेस नोट जारी करते हुए यह बात लिखी है। नई दिल्ली 22 दिसंबर 2025। जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी ने बिहार के वजीर आला नीतीश कुमार की जानिब से एक बाहिजाब मुस्लिम खातून का नकाब खींचने और बाद में फिरका परस्त दुश्मन की जानिब से इस अमल की तायद बिल्कुल इश्तियाल अंगेज व नफरत आमेज बयानात देने पर गहरी तशवीश और सख्त अफसोस का इजहार किया है। मौलाना महमूद मदनी ने कहा है कि हिजाब महज लिबास का मसला नहीं, बल्कि शख्सी और मजहबी आज़ादी जैसी बुनियादी आईनी हुकूक से बराह रास्त वाबस्ता है, जिनकी मुकम्मल जमानत आईन हिंद फराम करता है। किसी भी आईनी मनसब पर फाइज शख्स की जानिब से ऐसे निहायत हसास मामले में इस नौइयत का तर्ज अमल न सिर्फ मज़कूरा खातून की तजलील है, बल्कि इस पूरे मुल्क के जज्बात को भी शदीद ठेस पहुंची है। मजीद हजरत मौलाना महमूद मदनी कहते हैं कि इस वाक़े का सबसे तारीखी पहलू यह है कि हर तबके की ख़वातीन, बिलखुसूस मुस्लिम ख़वातीन, अपने तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से फ़िक्रमंद रहती है। इस तरह के वाक़यात से न सिर्फ इसमें इजाफा होगा, बल्कि इस बात का हकीकी अंदेशा भी है कि निचले दर्जे के अफसरान और एहलकार भी बाहिजाब ख़वातीन के साथ इससे कहीं ज़्यादा गैर मुनासिब तौहीन आमेज़ और जारिहाना तर्ज अमल इख्तियार करने की जसारत कर सकते हैं। मौलाना महमूद मदनी ने वाज़ेह किया है कि जमीयत उलमा हिंद इस अम्र पर मुसलसल जोर देती आई है कि मजहबी शनाख्त और शख्सी आज़ादी से मुताल्लिक मामलात को सियासी मसलहतों या गैर संजीदा व गैर जिम्मेदाराना तर्ज अमल की नज़र नहीं किया जाना चाहिए। उन्होंने मजीद कहा है कि मुल्क की गंगा जमनी तहजीब और बाहिमी एहतराम का तकाजा है कि तमाम शहरियों के मजहबी और आईनी हुकूक का मुकम्मल एहतराम यकीनी बनाया जाए। मौलाना मदनी ने यह भी मुतालबा किया है कि नीतीश कुमार संजीदगी से गौर करते हुए फौरी तौर पर माजरत इजहार करें
اور اس امر کو یقینی بنائے کہ آئندہ اس نوعیت کے واقعات کو دوبارہ نہیں دہرایا جائے گا۔ دوستو وہی آپ کو بتاتے چلے کہ بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار کے خلاف باقاعدہ تلنگانہ میں ایک بڑا احتجاج بھی دیکھنے کو ملا ہے۔ کمار معافی مانگو، نتیش کمار عورتوں کی عزت کرو۔ جی ہاں دوستو، باقاعدہ ملت ٹائمز کی اس رپورٹ کے مطابق اس احتجاج کے تعلق سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار کی جانب سے ایک خاتون ڈاکٹر کا حجاب کھینچنے جانے کے واقعے کے خلاف تلنگانہ کے شہر تلنگن میں جمعیت علماء ہند کی قیادت میں زبردست احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس احتجاج میں اقلیتی طبقات کے افراد، مختلف سیاسی جماعتوں کے قائدین اور سماجی تنظیموں کے نمائندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ظاہرین نلنگ نڈا کے کلاک ٹاور سینٹر پر جمع ہوئے، جہاں انہوں نے اس واقعے کی خواتین کی عزت وقار اور مذہبی آزادی پر براہ راست حملہ قرار دیتے ہوئے شدید غصے کا اظہار کیا۔ مظاہرے کے دوران پیلے کارڈز اور نعروں کے ذریعے واقعے کی مذمت کی گئی اور ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ احتجاجی مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا ہے کہ کسی خاتون کا حجاب کھینچنا محض ایک فرد کی توہین نہیں بلکہ پورے سماج کی تذلیل ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا ہے کہ خواتین کا احترام ذات، مذہب اور عقیدے سے بالا تر ہے اور تمام مذاہب عورتوں کے وقار اور عزت کا درس دیتے ہیں۔ مقررین کے مطابق بھارت میں عورت کو آدھی شکتی کا درجہ دیا جاتا ہے، ایسے میں کسی خاتون کے حجاب کی بے حرمتی پوری عورتوں کی دنیا کی توہین کے مترادف ہے۔ وہیں دوستو جمعیت علماء ہند نلنگ نڈا کے سیکریٹری مولانا اکبر خان نے اپنے خطاب میں کہا ہے کہ یہ احتجاج صرف مسلم خواتین کے لیے نہیں بلکہ ملک کی ہر خاتون وقار اور آئینی حقوق کے تحفظ کی کوشش ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار فوری طور پر عوامی سطح پر معافی مانگے اور ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے سخت اقدامات کیے جائے۔ احتجاج پرامن رہا، تاہم مظاہرین نے واضح کیا کہ جب تک خواتین کے احترام اور مذہبی آزادی کے تحفظ کی یقین دہانی نہیں کرائی جاتی، ایسے مظاہرے جاری رہیں گے۔ اب آئیے دوستو آخری خبر کے تعلق سے بات کر لیتے ہیں۔ خبر یہ ہے کہ اس وقت ہم سب جانتے ہیں کہ جس طرح بنگلہ دیش میں ایک افسوسناک واقعہ دیکھنے کو ملا ہے کہ جس طرح بنگلہ دیش کے اندر ایک ہندو نامی شخص کو زندہ جلا دیا گیا ہے۔ آخرکار بنگلہ دیش میں یہ افسوسناک واقعہ کیوں پیش آیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ جس ہندو شخص کو جلایا گیا اس پر یہ الزام لگایا جا رہا تھا کہ اس نے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، اور اسی وجہ سے بنگلہ دیش کے لوگوں نے یہ افسوسناک واقعہ انجام دیا۔ لیکن دوستو اس تعلق سے حضرت مولانا محمود مدنی نے باقاعدہ ANI کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات کہی ہے۔ یہ ایک نہایت شرمناک اور قابل افسوس واقعہ ہے۔ اسلام اور مسلمانوں کے نام پر اگر اس نوعیت کے اقدامات کیے جائیں گے تو ہماری نظریں شرم سے جھک جاتی ہے اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ کسی بھی معاشرے میں کسی انسان کو جان سے مارنے کا اختیار کسی فرد یا گروہ کو حاصل نہیں ہونا چاہیے۔ کسی شخص سے کتنا ہی سنگین جرم کیوں نہ سرزد ہو جائے، اس کے لیے سزا کا ایک طے شدہ قانونی اور اخلاقی طریقہ کار موجود ہوتا ہے اور سزا اسی دائرے میں رہ کر دے دینی چاہیے۔ قانون کو ہاتھ میں لے لینا کسی صورت قابل قبول نہیں ہونا چاہیے۔ مزید تشویشناک پہلو یہ ہے کہ اگر ایسا عمل کرنے والے مسلمان ہوں اور جس کے ساتھ یہ ظلم کیا جا رہا ہو وہ غیر مسلم ہو تو یہ جرم کئی زیادہ گنا سنگین ہو جاتا ہے۔ اسلام نہ قتل کی اجازت دیتا ہے اور نہ ہی کسی انسان کی تذلیل اور تحقیر کی۔ کسی بھی قیمت پر اسلام اس طرح کے افعال کی اجازت نہیں دیتا۔ ہم اس واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور بنگلہ دیش کے عوام اور وہاں کے ذمہ داروں سے یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ ان کے ملک میں اس نوعیت کے واقعات کا پیش آنا نہایت سنجیدہ اور لمحہ فکریہ ہے۔ کسی انسان کا قتل اور اس کے ساتھ توہین آمیز سلوک نہ صرف انسانی اقدار کے خلاف ہے بلکہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے۔ اسی لیے اس واقعے کی جتنی مذمت کی جائے اور جتنا بھی اسے کنڈم کیا جائے وہ ناکافی ہوگا۔ بہرحال دوستو آپ سب لوگوں نے حضرت مولانا محمود مدنی کا بنگلہ دیش میں جو کچھ اس وقت یہ ہنگامہ چل رہا ہے اور جو کچھ بنگلہ دیش میں یہ واقعہ پیش آیا ہے اس کے تعلق سے حضرت مولانا محمود مدنی نے صاف کر دیا کہ نہ کوئی مسلمان اور نہ اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ اس طرح کی حرکت کھلے عام کی جائے۔
और आखिर में हजरत मौलाना महमूद मदनी ने साफ तौर पर यह बात भी कही है कि हम इस वाकये की खुलेआम मजम्मत करते हैं और उसे मुकम्मल तौर पर कंडम करते हैं। बहरहाल दोस्तों, आप सब लोग इस वीडियो के ताल्लुक से अपनी क्या राय रखते हैं, आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।